नाज़रीन, हमें JUI फे के सीनियर रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने ज्वाइन कर लिया है। बहुत शुक्रिया कामरान मुर्तज़ा साहब। बताइएगा, ये एक मुलाकात हुई, बहुत देर से हुई ये मुलाकात बिटवीन नवाज शरीफ साहब और मौलाना फजल रहमान। ऐसे लग रहा है कि नवाज शरीफ साहब नाकाम हो गए मनाने में मौलाना साहब को। देखिए, हमारी पार्टी का एक मौक़िफ़ है और बड़े सोच समझ के तय किया गया है। हम ये समझते हैं कि धांधली ज़दा इलेक्शन है और जो कुछ इसके नतीजे में आया है, जो कुछ बनाया गया है वो गलत है। तो वो नवाज शरीफ साहब को हमने बता दिया। मेरा ख़्याल है कि वो भी शायद इस बात से किसी हद तक तो एग्री कर रहे थे कि जो कुछ हुआ है हमारे साथ वो गलत हुआ है। और ज़ाहिर है गलत करने वालों ने गलत किया है। तो अगर वो एग्री करते हैं तो फिर इसमें कुछ हल्के खोल के उनका ऑडिट कर लेना चाहिए, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए, पता चल जाए कि हुआ है या नहीं हुआ, हम दुरुस्त कह रहे हैं, हम गलत कह रहे हैं। और अगर हम दुरुस्त कह रहे हैं तो फिर ऑडिट की जो है वो स्कोप को बढ़ाया जाए और इतना बढ़ाया जाए कि पता चल जाए कि ये इलेक्शन जेन्युइन थे या जेन्युइन नहीं थे। हमने 50-60 बिलियन जो है वो ज़ाया किए या ज़ाया नहीं किए, ये सारा कुछ सामने आ जाएगा। लेकिन आपके गुफ्तगू में डेडलॉक कहाँ से लगा, कहाँ पर मामला बिगड़े नून लीग के साथ? क्योंकि आप लोगों के जो जमात है, बिलखुसूस मौलाना फजल रहमान साहब, वो सबको साथ लेके भी चले। 16 महीने की गवर्नमेंट अगर उनको मिली है नून लीग को, तो मौलाना फजल रहमान साहब की मरहून मिन्नत है, ये कहना गलत नहीं होगा। बात ये है कि शायद यही हमारी गलती थी सबसे बड़ी, और इसको हम अब आपस में डिबेट कर रहे हैं इस बात पे कि जो शायद जिनके लिए मुल्क में आना मुमकिन नहीं था, जिनके लिए जो है वो अपनी ख्वातीन को छुड़ाना भी शायद मुमकिन नहीं था, उनके साथ ताउन किया और उस बुरे वक्त में हम चले। तो उस बुरे वक्त का जो है वो नतीजा ये निकला कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिल के अपना काम निकाला गया और दूसरों को जो है वो उसमें से निकाल लिया गया कि इसलिए निकाल दिया गया कि कल इनका कोई ऐसा क्लेम ना आ जाए जो इन दोनों जमातों के मफाद में ना हो। तो जो कुछ हुआ बहरहाल ये था का हिस्सा है। जब लोग इसको सोचेंगे, समझेंगे, इसके ऊपर माइंड अप्लाई करेंगे तो उनको बात समझ में भी आ जाएगी कि क्यों जो है वो मौलाना को साइज के अंदर रखा गया। अब रख लिया गया है तो ठीक है, अब वो चलाएं, अपने मामला चलाएं। वो यकीनन उनके साथ जो है वो सारे ताउन करने वाले जो है वो सारे ताउन कर रहे हैं। वो यकीनन उनके ताउन से अपने मामला को चलाने की कोशिश करें। हम अपने तौर पे एहतजाज भी करेंगे। हम अपने तौर पे इस चीज़ को जो हमारे साथ हुई है हम एक्सेप्ट नहीं भी करेंगे। जितना हमारा बस चलेगा वो हम जो एहतजाज आप करेंगे वो जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसके साथ मिलके करेंगे, या आपका प्लान उनसे कुछ मुख्तलिफ है? देखिए, हम अपना जो है ना, हम अपना रोना रो रहे हैं। हम किसी के साथ मिलके या कोई हमारे साथ मिलके, ये उनकी मर्जी है कि कोई हमारे साथ मिलना चाहे। हमारे साथ ज्यादती है और हम अपनी ज्यादती का जो है ना वो मदावा चाहते हैं। हम ये चाहते हैं कि जो है कुछ हल्के खोल के उसको चेक कर लिया जाए, ऑडिट कर लिया जाए। हमारी बात दुरुस्त भी हो सकती है, हमारी बात दुरुस्त नहीं भी हो सकती है। दूसरी पार्टी कह सकती है कि नहीं, आपकी बात दुरुस्त नहीं है। तो एक सर्टेन परसेंटेज को और पता चल जाएगा कि दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। वैसे तो यहाँ इस मुल्क में दूध और पानी जब मिल जाते हैं तो फिर उसको अलग करना मुश्किल हो जाता है, मगर हम करके बता सकते हैं और अगले 10 दिन में बता सकते हैं। अगर इसमें हुकूमती जमातें हमारे साथ एग्री करती हैं और वाकई इस धांधली को ख़त्म करना चाहती हैं या उस मुदाखलत को ख़त्म करना चाहती हैं, तो तब तक मुमकिन है कि कोई एक सर्टेन परसेंटेज खोल ली जाए। देयर आर चांसेस के कल को आप और जो दीगर जमातें हैं अपोजिशन में बैठी हुई उनको भी ज़ाहिर के इख्तलाफ है और रिजर्वेशंस हैं कि ये धांधली शुदा इलेक्शन है, वो कल को एहतजाज सड़कों पर जो करेंगी वो इकट्ठे भी कर सकती हैं। वी कैन एक्सपेक्ट दैट, कैन वी? देखिए, ये मुमकिन होता है। पॉलिटिक्स में सब कुछ मुमकिन होता है। ठीक है, अच्छा ये भी मुमकिन है। मुझे सिर्फ इस बात की तस्दीक चाहिए, तस्दीक कर दें कि मौलाना फजल रहमान साहब से जब मुलाकात हुई थी पीटीआई के वक्त की, कोई यकीन दहानी कराई गई थी उनको कि आप अगर हम सदर का नॉमिनी करते हैं, कोई नॉमिनेट करते हैं तो वो मौलाना फजल रहमान साहब होंगे? नहीं, मौलाना फजल रहमान, देखिए हमारा मैंडेट जो है ना वो इसको जो वो साइज को रिड्यूस किया गया, उसकी शायद एक वन ऑफ द रीजन शायद ये भी है कि मौलाना फजल रहमान जो है वो इस गेम में नहीं रहेंगे। तो वो सियासत में आप अपनी साइज की बुनियाद पे जो है ना वो अपना क्लेम रखते हैं।
تو یہ اس کی ایک ریزن ہو سکتی ہے. اینی ہاؤ یہ اب مولانا نہ پہلے اب کینڈیڈیٹ تھے اس کے لیے صدارت کے لیے، نہ اب کینڈیڈیٹ ہے، نہ آئندہ کینڈیڈیٹ بننا چاہتے ہیں. اس دھاندلی والے معاملات میں مولانا جو ہے وہ کوئی سلاٹ نہیں لینا چاہتے. ٹھیک ہے، یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نہ پہلے انٹرسٹڈ تھے صدارت میں، نہ اب انٹرسٹڈ ہیں، اور نہ آنے والے ٹائم پر انٹرسٹڈ ہوں گے. آپ اس گورنمنٹ کو چلتا ہوا کیسے دیکھ رہے ہیں کامران مرتضیٰ صاحب؟ کیونکہ یہ جو گورنمنٹ ہے اٹس اے ویک گورنمنٹ، اور ایسی گورنمنٹ جس طرح بنی ہے پوری قوم کے سامنے ہے. میرے سامنے ایپسوس کی بائی دا وے رپورٹ ہے کہ خیبر پختونخوا میں 73% دھاندلی کا انکشاف ہوا ہے، سامنے آئی ہے. تو ایسی گورنمنٹ جو چل رہی ہے، یہ آپ کو لگتا ہے کہ از اٹ فار 5 ایئرز؟ آپ نے خیبر پختونخوا کا ذکر کیا. خیبر پختونخوا میں ہمیں 10 حلقے ایسے ہیں جہاں پہ لیس دین 1000 سے ہمیں ہرایا گیا ہے. 20 حلقے ایسے ہیں جہاں 2000 سے نیچے کا فرق ہے. تو یہ سب میں ہم نے ہارنا تھا. وہ 10 حلقے جو ہے نا جس میں 1000 کا، کہیں پہ 500، کہیں پہ 300، کہیں پہ 700 کا فرق ہے. یہ سب میں کسی ہم نے ہی ہارنا تھا یا کسی اور کو بھی امکان تھا؟ یعنی آپ کامران مرتضیٰ صاحب آن اے ویری لائٹر نوٹ کہہ رہے ہیں کہ بڑی سوچ سمجھ کے کچھ لوگوں کو آپ کی جماعت کے سسٹم سے ایلیمنیٹ کیا گیا ہے. ظاہر ہو جاتا ہے جب آپ اپنے رزلٹ کو رکھ لیں، آپ فرق دیکھ لیں، آپ کو خود بخود سمجھ آ جائے گا. تو سر وہاں تو جیتی ہی پاکستان تحریک انصاف کے بیکڈ لوگ ہیں، اور علی امین گنڈاپور نے اس سیٹ سے ہرایا مولانا صاحب کو، جو اب وزیر اعلیٰ بھی ہیں. کہیں پہ کسی کو اکاموڈیٹ کرنا تھا، کہیں پہ کسی کو اکاموڈیٹ کرنا تھا. وہ خیال شاید یہ ہوگا کہ کوئی پارٹی کسی ایک جگہ پہ مطمئن ہو جائے گی، دوسری پارٹی دوسری جگہ پہ مطمئن ہو جائے گی، تیسری پارٹی کسی تیسری چیز پہ مطمئن ہو جائے گی. تو ٹھیک ہے نا، آپ نے اطمینان کا سب کے لیے سامان پیدا کر لیا. ہم اس سسٹم کو ایکسپل نہیں ہے. ہم اپنی جدوجہد کریں گے جس طرح سے بھی چاہیں گے. ہم اپنے قانون کے دائرے میں، دستور کے دائرے میں معاملات کو آگے لے کے چلیں گے. Isn't that an irony؟ کیونکہ جس جماعت کے متعلق ہم ڈسکس کر رہے ہیں، ویسے تو پورے پاکستان میں ہی دھاندلی کا شور اٹھ رہا ہے. بائی دا وے بلوچستان میں، سندھ میں، پنجاب میں 63% ہے دھاندلی کا. لیکن جس سیٹ کی میں مخصوص بات کر رہی ہوں، خصوصاً علی امین گنڈاپور صاحب جو جیتے ہیں، آپ نے کہا کہ جتایا گیا، سسٹم ایسا تھا، انہی کے ساتھ پھر آپ لوگ بات بھی کریں گے اور کل کو دھرنا بھی دیں گے. یہ آئرنی نہیں تو کیا ہے؟ میں نے یہ تو کبھی بھی نہیں کہا کہ انہی کے ساتھ مل کے ہم چل رہے ہیں، ان کے ساتھ مل کے نہیں، آپ نے کہا کہ سیاست میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اگر کل کو ہم کچھ بھی دیکھیں گے اس طرح کا معاملہ، تو آپ لوگوں کا تو موقف ہی یہی ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے، سیٹس نہیں دی گئی. خیبر پختونخوا میں بالخصوص 10 سیٹس کا ذکر کیا آپ نے. ضروری نہیں کہ ہم کے ساتھ مل کے کریں. ممکنات سب ہوتی ہیں پالیٹکس میں، مگر یہ ممکنات ممکن ہو بھی سکتا ہے، ممکن نہیں بھی ہو سکتا. ظاہر ہے پارٹی کسی بات کو ڈیبیٹ کرنے کے بعد، کنسیڈر کرنے کے بعد اس پہ فیصلہ کرے گی. نہ میں اس حوالے سے جو ہے نا پہلے سے جو ہے نا کوئی پیشن گوئی کر سکتا ہوں، نہ ایون جو ہے میں کوئی فیصلہ کرنے کا اختیار رکھتا ہوں. ہاں پارٹی کے ادارے جو ہے وہ مناسب سمجھیں گے تو اس پہ اپنا فیصلہ کریں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ کامران مرتضیٰ صاحب، آپ نے وقت نکالا.